अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फयाज महमूद हूँ और आज हम बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ के ऊपर बात करने जा रहे हैं क्योंकि टाइटल से आप समझ सकते हैं कि जो आज हम बात करने जा रहे हैं, रिस्ट्रिक्शन लगाई जा रही हैं नॉन जो सिटीजन हैं उनके ऊपर, इमिग्रेंट्स के ऊपर। और ये वो लीगल इमिग्रेंट्स भी आ जाएंगे, ग्रीन कार्ड होल्डर्स भी आ जाएंगे और दीगर भी हो जाएंगे, लेकिन कुछ को फैसिलिटेट किया जाएगा। लेकिन उस हवाले से अब एक बहुत अहम और बहुत ही संजीदा नोयत का एक बिल सामने आ गया है, तजवीज़ जो है कानून साज़ी हो रही है और उसमें बहुत सा कुछ बदलने जा रहा है। लेकिन उसकी वजह ये है कि सदर ट्रंप की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है और वो वाज़ेह ये है कि वो कहते हैं कि जी अमेरिका को हमने ग्रेट बनाना है और उसके लिए जो भी इक़दामात हैं, जो टैक्स पेयर का पैसा है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अमरीकियों के ऊपर लगना चाहिए और वो किसी के ऊपर भी नहीं लगना चाहिए। इल्लीगल जो इमिग्रेंट्स हैं उनके ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं, और जो लीगल इमिग्रेंट्स हैं उनके ऊपर भी वो कहते हैं कि नहीं लगना चाहिए। ये जो पैसा है आवाम का है और अपनी आवाम को मिलना चाहिए। तो आज के इस वीलॉग में जनाब हम तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं और बताते हैं कि ये बिल लेकर कौन आया है और अब इस वक्त ये कानून साजी कहाँ तक पहुंच चुकी है और इसमें कौन कौन सी चीजें तब्दील करने जा रहे हैं। तो एक लंबी लिस्ट है, आप ज़रूर वीडियो को देखिएगा और उसमें आप अपनी भी देख सकते हैं कि आप किस कैटेगरी में फॉल करते हैं। कांग्रेस में जनाब जो पेश किया गया बिल है, उसमें नॉन जो सिटीजन हैं उनके ऊपर वफाकी फेडरल जो बेनिफिट्स हैं उनकी रसाई को रोकने की बात की जा रही है। उनको फेडरल बेनिफिट से महरूम करने का कहा जा रहा है। अब ये इकदाम जो है हुकूमती इमदादी जो प्रोग्राम हैं उनकी एलिजिबिलिटी को सख्त बनाने के लिए कानून साजी का सहारा लिया जा रहा है। और ये अहम क्यों है, सवाल ये है इस जनाब, ये तजवीज़ रिपब्लिकन पार्टी और ट्रंप इंतजामी की जो वसी तर कोशिशों के एक तनाजुर में सामने आई है, जिसका मकसद ये है कि फेडरल गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर्स को अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी के मुताबिक चलाना है, ताकि जो उनकी फर्स्ट अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी है उसी को लेकर ही एजेंडे को आगे बढ़ाया जाए। जो फेडरल बेनिफिट्स हैं वो अमरीकी सिटीजन को वो कहते हैं जी हम तरजीह देंगे, और इमिग्रेशन से जुड़ी जितनी भी जो हैं फलाही सहूलियात हैं और उन तमाम तक रसाई को अब महदूद कर दिया जाएगा इस कानून के बाद। जनाब एक साल के दौरान जो जीओपी के जो कानून साजों ने मुतअद्दिद ऐसे इकदामात की हमायत भी की है और जिनके तहत फलाही सहूलियात को इमिग्रेशन पाबंदियों से मशरूत कर दिया गया है। और इनका मौक़िफ़ ये है कि प्रोग्राम हद से ज़्यादा फैल चुके हैं और माली तौर पर अब नाकाबिले बर्दाश्त हो रहे हैं। जिसकी जो हम बहुत ज़्यादा लंबा है क्योंकि उसको मैं जो है मैंने अहम पॉइंट निकाल लिए हैं, वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। और ये रिपब्लिकन रुकन कांग्रेस ग्लेन ग्रोथमैन है जनाब, उन्होंने ये बिल पेश किया है और जिसका मकसद ये है कि कुछ फेडरल जो इमदादी प्रोग्राम हैं, बेनिफिट्स हैं, उनको सिर्फ उन अफराद तक महदूद कर दिया जाए जिनकी अमरीकी शहरियत की तस्दीक हो। जैसा कि कांग्रेस डॉट जी ओ वी पर दिया गया जो पूरा एक स्टेटमेंट है उस पर बताया गया है। जो कांग्रेस में जो जमा करवाई गई है इस तजवीज़ को HR 7213 का एक उन्वान दे दिया गया है और इसे हाउस कमेटी बराए ओवरसाइट एंड गवर्नमेंट रिफॉर्म के हवाले कर दिया गया है। और इसके साथ ही साथ हफ्ते तक ये बिल सिर्फ जो है मुतारिफ करवाया गया था और कमेटी की सतह से अभी आगे नहीं बढ़ा था। अब ये इकदाम जो है फ्लोरिडा के रिपब्लिकन रुकन कांग्रेस हैं जनाब रैंडी फाइन और उसके बिल के बाद सामने आया है, जो गुज़श्ता साल के आखिर में पेश किया गया था, जिसमें तमाम गैर शहरी जो भी नॉन सिटीजन हैं उनके वफाकी फलाही सहूलियात खत्म करने की तजवीज़ दी गई थी। अब जो नॉन सिटीजन के लिए जितने भी वेलफेयर के बेनिफिट्स हैं, सहूलियात हैं, उनके जो खात्मे का बिल है वो जनाब 20 दिसंबर को नो वेलफेयर फॉर नॉन सिटीजन एक्ट के नाम से मुतारिफ करवाया गया था। और इसे फौरी तौर पर जो कहा गया था माली इस्लाह करार दिया था और कहा था कि वफाकी टैक्स दहनगान हैं, जो टैक्स पेयर्स हैं, उनका पैसा बड़े पैमाने पर और लापरवाही से नॉन सिटीजन के ऊपर लगाया जा रहा है, जबकि अमरीकी अवाम एक रिकॉर्ड कर्जों की जद में आए हुए हैं। अब यहाँ से अंदाजा लगाएं कि कितनी वो सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल की जा रही है। आगे बढ़े और उसमें उन्होंने जनाब ये भी कहा था कि जो हमारे मेहनत कश लोग हैं, हार्ड वर्कर्स हैं अमरीकी, वो नॉन सिटीजन की सेहत की सहूलियात, मुफ्त रिहाइश, फूड स्टैंप्स, मेडिकेड या किसी भी और चीज़ की अदायगी उनको नहीं करनी चाहिए, बल्कि वो पैसा उनके ऊपर ही लगना चाहिए जिनके वो अहल हैं। उनके जो बिल के मुताबिक जनाब
جو بھی نان سٹیزنس ہیں ان کے لیے فیڈرل فلاحی سہولیات کی اہلیت کو وہ کہتے ہیں جی ختم کر دیا جائے. نمبر 2، جو موجودہ جتنی بھی استثنا ہے ان کو بھی ختم کر دیا جائے. جو کچھ پروگرام تک محدود رسائی دیتی ہے ان کو بھی ختم کیا جائے تاکہ یہ پیسہ امریکیوں کے اوپر صرف لگے. اور اس طرح جو بل سامنے آیا ہے جو امیگریشن کے حوالے سے سخت موقف رکھنے والے جو لوگ ہیں جنہوں نے یہ پیش کیا ہے. اب جو ٹرمپ کا امریکہ فرسٹ فلاحی فریم ورک ہے، آج ہم سب سے پہلے ہم اس کو جان لیتے ہیں. اس میں انہوں نے کیا کہا ہے. اب یہ نئی قانون سازی جناب، ٹرمپ انضامی کے جو بحال کردہ امریکہ فرسٹ فلاحی فریم ورک پروگرام ہے اس کی بالکل عکاسی کر رہا ہے. جو ان کا پلان تھا یہ اسی کے اکارڈنگ ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی امیگرینٹس ہیں خواہ وہ ڈاکومنٹڈ ہیں انڈاکومنٹڈ ہیں، اور ان کو ملنے والے جتنے بھی فیڈرل بینیفٹس ہیں اس میں کمی کی جائے، اور پروگرامز کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں ان کو فردر سخت کر دیا جائے، کچھ پابندیاں لگا دی جائے تاکہ کم سے کم لوگ اس سے بینیفٹ اٹھا سکیں. اب اس میں ظاہر ون بگ بیوٹیفل بل بھی لایا گیا تھا ایکٹ، اور اس کی جو اہم جو نکات تھے جن کے تحت 2026 میڈیکیڈ اور سنیپ کی ایلیجیبلٹی کو بھی محدود کیا جا رہا ہے. اس میں ظاہر لوگوں کو محدود کر دیں گے کہ کس کیٹیگری کے لوگ لے سکتے ہیں، کس کیٹیگری کے لوگ نہیں لے سکتے. اب یہ جو ہے انہوں نے فردر یہ کہتے ہیں جناب، جو بھی امیگریشن کے حامی ایکسپرٹس ہیں اور معاشی جو ہے ایکسپرٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب امیگرینٹس وفاقی آمدنی میں نمایاں کردار بھی ادا کرتے ہیں. جیسے کہ 2023 میں انڈاکومنٹڈ ورکرز نے سوشل سیکیورٹی میں 26.2 ارب ڈالر جو ہے اپنا حصہ ڈالا تھا، جن فوائد سے وہ کبھی مستفید بھی نہیں ہو سکیں گے. تو ان کے ناقدین کا یہ کہنا ہے جناب ایک پہلو یہ بھی ہے، وہ لوگ آپ کو بینیفٹ دے بھی رہے ہیں اور ان سے ان کو تو فائدہ نہیں ہے. اب اسی طرح جو نان سٹیزن جو ہیں کن جو بینیفٹ سے محروم ہونے جا رہے ہیں وہ ہم جان لیتے ہیں، یا پھر وہ ایلیجیبل ہیں. جناب جو فائن نے اپنی تجویز کا اعلان کیا تھا اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ صومالی غیر قانونی اور حتیٰ کہ قانونی جو تارکین وطن ہیں ان کی امریکی ٹیکس دہندگان کی قیمت پر مفت مراد کو حاصل کر رہے ہیں. وہی بات انہوں نے کی تھی. اور جو امریکی امیگریشن کونسل ہے انہوں نے اس نریٹو کی بالواسطہ طور پہ تردید کر دی تھی، اور جو تنظیم کا یہ کہنا تھا کہ جو امیگرینٹس ہیں سنیپ میڈیکیڈ اور سرکاری جو بینیفٹس ہیں ان کے بارے میں کچھ بہت زیادہ ان کے متعلق معلومات جو ہے وہ غلط بھی پھیلائی گئی ہیں. حقائق اس لیے جاننا انتہائی ضروری ہے. اسی طرح جو ہے انہوں نے اے آئی سی نے سخت امیگریشن نفاذ کے اقدامات اور ایلیجیبلٹی میں وسیع پیمانے پر کٹوتیاں ہوئی تھی، تو اس میں انہوں نے کہا یہ پہلے ہی معیشت اور افرادی جو قوت ہے اس پہ اوپر ایک منفی اثر ڈال رہی ہیں، اور اس سخت پالیسیوں سے شہریوں اور غیر جو شہری ہیں نان سٹیزنس ہیں دونوں کے لیے قانونی عمل کو نقصان پہنچ رہا ہے. تو اس کی جہاں پر وہ فائدے گنوا رہے ہیں وہیں پر ان کی مخالفت بھی سامنے آ رہی ہے. اب جناب انڈاکومنٹڈ امیگرینٹس اور ان کے لیے جو صحت کی سہولیات ہیں اس میں اے آئی سی کے مطابق انڈاکومنٹڈ امیگرینٹس اور میڈیکیئر جیسے فیڈرل جو ہیں ہیلتھ کے جو پروگرامز ہیں بینیفٹس ہیں اس کے لیے وہ ایلیجیبل نہیں ہیں. اسی طرح باقی جو انشورنس کے پلان ہیں وہ بھی نہیں خرید سکتے ہیں، اور ان کو جو واحد استثنا جو ملتی ہے وہ ہنگامی طبی سہولت ہے جو ہاسپٹلز میں ہر صورت فراہم کی جاتی ہے، اور چاہے وہ مریض کی امیگریشن حیثیت کچھ بھی ہو، لیگل ہے وہ انڈاکومنٹڈ ہے، وہ ان کو ہاسپٹل میں سہولیات ملتی ہیں. اور ایمرجنسی میڈیکیٹ مریض کو نہیں بلکہ ہاسپٹل کو ادائیگی کرتا ہے، اور وہ بھی صرف جان بچانے والے جو علاج ہوتا ہے، اگر کسی کی جان کو خطرہ ہے تو وہ اس ہاسپٹل کو کر دیا جاتا ہے. لیکن 1 اکتوبر 2026 سے او بی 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 کے تحت جناب ان ہنگامی خدمات کے لیے ریاستوں کو دی جانے والی وفاقی فنڈنگ میں بھی کمی کر دی جائے گی. تو ایک یہ پہلو بھی سامنے آیا ہے. اسی طرح جو لیگل امیگرینٹس ہیں ان کے لیے میڈیکیڈ کی نئی پابندیاں لگائی جا رہی ہیں. جو 1 اکتوبر 2026 سے میڈیکیڈ کی جو ایلیجیبلٹی ہے صرف ان افراد تک محدود ہو گئی ہے جو گرین کارڈ ہولڈرز ہیں، کیوبا ہیٹی میں سے داخل ہونے والے افراد ہیں، اور اسی طرح جو ہے کمپیکٹ آف فری ایسوسی ایشن کے شہری ہیں، اور یہ ان تک محدود ہو گئی ہے. اور وہ گروپس جو پہلے ایلیجیبل تھے مثلا جس میں اسائلم والے آ جاتے ہیں پناہ، اور اس کا اسائلم سیکرز ہیں، پیرولی ہیں، انسانی سمگلنگ کے جو متاثرین ہیں، اور یہ وہ تمام جو ہیں ان سے اب اس سہولت سے وہ بھی محروم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، تو اب آ جائیں جناب، لیکن ان کو جو ظاہر گرین کارڈ والوں کو تو مل رہی ہیں وہ مل رہی ہیں. اور اسی طرح جو فوڈ اسسٹنس ہیں جناب وہ انڈاکومنٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس کے لیے سنیپ پروگرام کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں،
और वो पहले ही एलिजिबल नहीं है, तो अब तो फर्दर उन्होंने फर्दर हो जाना है, और सोशल सिक्योरिटी तक उनकी जो रसाई है डॉक्यूमेंटेड जो है लोगों की सोशल सिक्योरिटी फवायद के भी वो एलिजिबल नहीं है। इसके बावजूद वो अरबों डॉलर पेरोल टैक्स की सूरत में अदा भी कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ 2023 में मैंने बताया कि 26 अरब डॉलर से ज्यादा की रकम उन्होंने दी है, लेकिन इसमें उनका कोई हिस्सा नहीं है। अब ये जो कानून साजी करवाई जा रही है, अगर तो ये हो जाती है तो इसमें बहुत सी कटौतियां हो जाएंगी, और नॉन सिटीजन जो इमिग्रेंट होंगे वो बहुत सी बेनिफिट से महरूम हो जाएंगे। तो देखते हैं आने वाले दिन इस हवाले से कैसे गुजरते हैं। आप अपना बहुत सा ख्याल रखें, इस दुआ के साथ, जहां रहे खुश रहे, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।